अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर की जेर सदारत जर्नैलों की बड़ी बैठक हुई है। यह कोर कमांडर्स की बड़ी बैठक हुई है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया भी जारी कर दिया गया है। 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का वक्त इंतहाई अहम है। जिस वक्त ये कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है तो उस वक्त इदारे को चारों तरफ से तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। और आज इस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया देखा जाए तो एक तीर से दो शिकार किए गए हैं। अब एक तीर से दो शिकार कौन है, असल में शिकार होने वाला कौन है, मैसेज किसको दिया जा रहा है? द मैसेज इज वेरी लाउड एंड क्लियर। पेशतर इससे कि मैं मामला आपके सामने रखूं कि असल में पैगाम किसके लिए है, मैं ये कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया पढ़कर आपको सुनाना चाहता हूं कि 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर की जेर सदारत हुई है, इसके एलामिया में असल में कहा क्या गया है। और जाहिर है एलामिया बड़ा सोच समझ के जारी किया जाता है और उसकी एक एक लाइन, एक एक वर्ड, एक एक हर्फ जो होता है वो बड़ा मानी खेज होता है, उसमें कोई ना कोई पैगाम होता है। तो ये जो 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस है, इसका पैगाम क्या है? कॉन्फ्रेंस के शुरका ने मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों समेत शहदा की अजीम कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया, जिन्होंने मुल्क में अमन इस्तेहकाम के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। यानी ये एलामिया इस जगह से या इस मैसेज से शुरू हो रहा है। दूसरी बात इसमें कही गई कि आर्मी चीफ ने इंसदाद दहशत गर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशन के दौरान मुतअद्दिद दहशत गर्दाना हमलों को कामयाबी से नाकाम बनाने और अहम दहशतगर्द सुरगना को जहन्नुम वासिल करने में पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की अनथक कोशिशों को सराहा। आर्मी चीफ ने कमांडर्स को हिदायत की कि दहशत गर्दों को किसी भी जगह से फौल ना होने दें। पाकिस्तान के मुसल्लह फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। ये इन्वर्टेड कॉमाज में चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ कहते हैं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। ये जुमले पे मैं स्ट्रेस दे रहा हूं। आगे चलिए। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर खत्म करने के लिए पुरज़्म है इंशाल्लाह। ये चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ब्रैकेट में ये उन्होंने कहा। अच्छा, फोरम ने बशाम में चीनी शहरियों पर बुज़दिलाना दहशत गर्दाना हमले और बलूचिस्तान में मासूम शहरियों के बहीमाना कत्ल की मजम्मत की। फोरम को ब्रीफिंग दी गई कि किस तरह अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्द गिरोह इलाकाई और आलमी सलामती के लिए खतरा है। फोरम को ब्रीफिंग में यह भी बताया गया कि ये दहशतगर्द गिरोह पाकिस्तान के लिए और इसके इक्तसादी मफादात बिलखुसूस चीन पाकिस्तान राहदारी यानी सी पैक के खिलाफ प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहे हैं। फोरम ने गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी भारतीय जारियत पर तशवीश का इजहार किया। फोरम ने इस बात का आदा किया कि पाकिस्तान अपने कश्मीरी बहन भाइयों की सियासी, सफारती और अखलाकी हमायत जारी रखेगा। फोरम ने फ़लस्तीनी अवाम के साथ इजहार एकजहती करते हुए गजा में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों, जंगी जराइम और नस्ल कुशी की मजम्मत की। फोरम ने मशरिक वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी पर भी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि अगर फरीकैन ने फौरी तौर पर कशीदगी को कम ना किया तो एक वसी इलाकाई तनाज़ा जन्म ले सकता है। फोरम ने, अब यहां से सुनिए जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, फोरम ने मुसल्लह अफवाज की हौसला शिकनी के लिए बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा मुहिम पर तशवीश का इजहार किया। मैं फिर पढ़ देता हूं। फोरम ने मुसल्लह अफवाज की हौसला शिकनी के लिए बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा मुहिम पर तशवीश का इजहार किया। फोरम ने इस बात पर जोर दिया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस पर बेबुनियाद इल्जामात एक वतीरा बन चुका है। कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस पर बेबुनियाद इल्जामात एक वतीरा बन चुका है। इन बेबुनियाद इल्जामात का मकसद अवाम और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के दरमियान दरार डालने की कोशिश है। हम ऐसी कोशिशों को कामयाब नहीं होने देंगे और इसके खिलाफ कानून और आइन के मुताबिक सख्त कार्रवाई को यकीनी बनाया जाएगा। मैसेज इज नाउ वेरी लाउड एंड क्लियर। कौम फोरम का मुल्क में पायदार समाजी और इक्तिसादी तरक्की के हसूल के लिए हुकूमत को मुकम्मल ताउन फराहम करने का इजहार। आर्मी चीफ ने फील्ड कमांडर्स को हिदायत की कि ऑपरेशनल तैयारी और मोराल के आला तरीन मैार को यकीनी बनाए और तरबियत के आला मैार के जरिए पेशा वराना महारत हासिल करें। अच्छा, अब ये जो जुमले मैंने जिस पे स्ट्रेस दिया है और पढ़कर आपके सामने रखे हैं, अब पाक फौज को हालिया दिनों में शदीद टारगेट किया गया। जाहिर है पाक फौज, हमने देखा सानिया बहावल नगर जब हुआ तो पाक फौज पर तनकीद हुई,
جہاں پولیس پر تنقید ہوئی وہاں پاک فوج اور دو اداروں کے آپس میں جو تصادم ہے اس پر خاصی باتیں ہوئیں، انگلیاں اٹھی، نکتہ چینی ہوئی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اس سے پیشتر اچھا میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جس وقت یہ بات ہوئی ہے، جس وقت کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے، تو اس وقت فیض آباد دھرنا کمیشن کی رپورٹ بھی آ گئی ہے۔ میں اس طرف آتا ہوں، اس نقطے کو یہیں سے کنیکٹ کروں گا، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ 6 ججز نے جو خط لکھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کی 6 ججز نے خط لکھا، اس خط کے اندر بھی انٹیلیجنس ایجنسیز کے اوپر، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر براہ راست الزام عائد کیا گیا۔ تو یہ جو جملے ہیں یہ ان 6 ججز کے لیے بھی ہیں کہ جن 6 ججز نے خط لکھا اور خط لکھ کر اسٹیبلشمنٹ کی کردار کو ہائی لائٹ کیا کہ یہ میڈلنگ کرتے ہیں، مداخلت کرتے ہیں، اور پھر بتایا کہ کس طریقے سے انٹیمیڈیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے ججز کو۔ یہ جملے ان کے لیے بھی ہیں، یہ جملے ان کے لیے بھی ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر بات کرتے ہیں اور پاک فوج سے متعلق بات کرتے ہیں، تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ اب یہ جو فیض آباد دھرنا کمیشن رپورٹ آئی ہے، اس کے بعد پرٹیکولرلی اب ادارہ یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھیے ادارے کو تو کلین چٹ مل گئی ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے بنائی گئی جو 3 رکنی انکوائری کمیٹی ہے اور جو کمیشن تھا 3 رکنی کمیشن، اس کمیشن میں 2 سابق فوجی 2 سابق پولیس کے جو آئی جیز ہیں وہ تھے اور ایک سابقہ بیوروکریٹ تھا۔ اب یہ 3 لوگ جو رپورٹ مرتب کرتے ہیں اور سامنے رکھتے ہیں، اس کے اندر جنرل فیض حمید کو انٹیلیجنس ایجنسیز کو کلین چٹ ملتی ہے۔ اس میں اس وقت کی پنجاب حکومت یعنی شہباز شریف صاحب چیف منسٹر تھے، ان پر الزام عائد کیا جاتا ہے کہ انہوں نے اس کو روکنے میں اور ان کو یہاں فیض آباد تک پہنچنے کی پورا راستہ دیا، معاونت کی۔ پھر اس وقت اگر فیض حمید صاحب کو مینڈیٹ یا ISI کو مینڈیٹ دیا تو اس وقت وزیر اعظم شاہد خان عباسی نے دیا، اور 27 نومبر 2017 کی جو کیبنٹ کے جو ان کے منٹس آف میٹنگ ہے وہ بھی سامنے آ گئے ہیں، اور پھر وزیر داخلہ احسن اقبال صاحب کے دستخط بھی سامنے آ گئے ہیں۔ تو اس وقت جو ہوا یہ حکومت نے کیا، میسج تو ان کے لیے بھی ہے جنہوں نے ووٹ کو عزتوں کا بیانیہ بنایا، جنہوں نے جرنیلوں کے نام لیے، جنہوں نے سرونگ جو چیف آف دی آرمی اسٹاف ہے جنرل قمر جاوید باجوہ کو گجرانوالہ جلسے کے اندر للکارا، ان کا بیانیہ بھی دھڑام کر کے زمین بوس ہو گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ اس رپورٹ کے ساتھ پرٹیکولرلی جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا فیض آباد دھرنا کمیشن جو معاملہ تھا، جو عمل درآمد رپورٹ تھی جس کے اندر انہوں نے انٹیلیجنس ایجنسی کے کردار کو ہائی لائٹ کیا تھا، تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہہ رہے تھے وہ بھی اس کمیشن کی رپورٹ نے غلط ثابت کر دیا ہے، اداروں کی تو کوئی مداخلت نہیں تھی۔ اب آپ سمجھیے کہ میسج کس کس کے لیے ہے، یہ جو پرٹیکولر کور کمانڈرز کانفرنس کے جملے ہیں۔ اس کے بعد اگر اس وقت نواز شریف صاحب نے کیا اور پاکستان مسلم لیگ نون نے جو کچھ کیا وہ غلط کیا اور بغیر ثبوتوں کے کیا، کوئی ثبوت آپ کے پاس نہیں تھا، آپ نے انٹیلیجنس ایجنسی کے اوپر الزام لگایا، دیکھیے کمیشن نے تو کلین چٹ دے دی۔ اب آج اگر ادارے کے اوپر نکتہ چینی ہو رہی ہے اور بہت زیادہ ظاہر ہے ادارے کا جو سیاست میں مداخلت ہے، اس بارے میں تاثر یہ ہے کہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، پہلے سے کہیں زیادہ ہو گئی ہے، اور آج تنقید ہو رہی ہے، سوشل میڈیا پر ہو رہی ہے۔ تو یہ میسج ان کے لیے بھی ہے کہ اس کو یقینی بنایا جائے گا۔ میں وہ جملہ پھر جو فورم نے جس بات کا اظہار کیا ہے وہ جملہ میں پھر پڑھ کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور اس کے اندر جو ہے وہ کیٹیگوریکلی کہا گیا ہے کہ کارروائی کی جائے گی۔ اچھا، وہ کہتے ہیں کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سیکیورٹی فورسز پر بے بنیاد الزامات ایک وتیرہ بن چکا ہے۔ ان بے بنیاد الزامات کا مقصد عوام اور پاکستان کی مسلح افواج کے درمیان درار ڈالنے کی کوشش ہے۔ ہم ایسی کوششوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اس کے خلاف قانون اور آئین کے مطابق سخت کارروائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ تو بھائی جو معاملات ہو رہے ہیں اور جو ہو گئے ہیں، ایک تیر سے 2 شکار ہے۔ نواز شریف بھی شکار ہے، ان کا بیعدیہ بھی شکار ہے، ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم جو کرے گا وہ بھی شکار ہے۔ آئی ہوپ کہ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔